बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब अहबाब खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज हम बात करेंगे एक ऐसे मामले के ऊपर जिसको सोशल मीडिया के ऊपर कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा उठाया। हालांकि उनका अपना इल्म इस बारे में इंतहाई नाक़िस था, इसलिए उन्होंने इस तरह की गुफ्तगू की। मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब बहुत बड़े आलिम भी हैं, मुफ्ती हैं, बड़े अच्छे मुक़र्रिर हैं। उनका एक बयान सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुआ जिसमें दौरान बयान उनको शदीद खांसी हुई। उसके ऊपर उन्होंने कहा कि ये दर हकीकत मेरे ऊपर जादू के असरात या जादू किया जाता है मुख्तलिफ जगहों से, तो ये उसके असरात मेरे ऊपर आते हैं। तो इस चीज़ को लेकर बहुत सारे लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर उनकी मीम्स बनाई, उनके बारे में बहुत सारी बातें की कि ये शायद कोई एक झूठ है या खामखा कि उन्होंने कोई फेम हासिल करने के लिए बात की है। तो आज के हम वीडियो के अंदर ये बात जानेंगे कि क्या वाक़ई लाइव किसी की वीडियो देखते हुए या किसी की तस्वीर के ऊपर जादू किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। दरअसल बात यह है कि कोई भी मामला हो, उसको जब हम समझना चाहें तो हमें समझना चाहिए मुतल्लिका फ़ील्ड के जो लोग होते हैं, उनसे समझना चाहिए, ना कि अपनी राय हमें खाम-खा में दे देनी चाहिए। हुआ भी इस मामले के अंदर यही है कि जिन लोगों ने राय दी और मजाक उड़ाया, वो दर हकीकत खुद इस फील्ड से बिल्कुल नाआशना थे। उनको कख का पता नहीं था कि ये मामला जादू का असल में होता क्या है और किस तरह से होता है। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर मैं एक ऐसे जादूगर का जिक्र करूँगा जो साहब का जादूगर था सूडान का, और फिर उसने जादू से तौबा कर ली। उनका नाम था हामिद मूसा। हामिद मूसा, ये 2014 के आगे पीछे की बात है। हामिद मूसा ये एक बहुत बड़ा जादूगर था और सूडान का रहने वाला था, सूडानी था, और ये जादू में बहुत ज़्यादा माहिर शख्स था। अब ये जब हामिद मूसा इसने जब तौबा की तो इसने एक सऊदी टेलीविज़न को इसने इंटरव्यू दिया, तो उसके अंदर उसने ये बात बड़ी वज़ाहत के साथ की थी कि हामिद कहता है कि सोशल मीडिया के ऊपर जो तस्वीर आप भेजते हैं, जो तस्वीर आप अपलोड करते हैं, इन तस्वीर के ज़रिया से लोग जादू करते हैं। यहाँ तक कि हामिद मूसा जो साबका जादूगर है, वो कहता है कि जब कोई किसी को कॉल करता है व्हाट्सएप के ऊपर, यानी वीडियो कॉल करता है, जब कोई वीडियो कॉल करता है व्हाट्सएप के ऊपर, तो उस कॉल के ज़रिया से भी अगले बंदे को जादू किया जा सकता है। नाज़रीन इकराम, पुराने दौर के जो आमलीन या जो जादूगर लोग थे, वो देखने में आता है, और मौजूदा दौर में भी ऐसा काम हो रहा है कि वो किसी के नाम का एक पुतला बनाते हैं। वहाँ पर उनके पास तस्वीर नहीं होती थी। एक पुतला बनाते थे कि फलां शख्स का ये पुतला है, और वो पुतला बनाने के बाद उस पुतले के अंदर सुइयाँ लगाई जाती थीं, उस पुतले के ऊपर मुख्तलिफ मंतर, जंतर, जादू के कलिमात लिखे जाते थे, और फिर जिस काम के लिए होता उसी एतबार से उसको इस्तेमाल किया जाता, आग में जलाया जाता, मिट्टी में दफन किया जाता, या उसके जिस्म को बाज़ औक़ात उस पुतले को काटा जाता, उसको मारा जाता, पीटा जाता। जिसके असरात, जिसके नाम का वो पुतला बना होता था, उसको पहुँच रहे होते थे। जादू एक हकीकत है, उससे इनकार नहीं किया जा सकता। कुरान मजीद भी जादू के बारे में बताता है, अहादीस के अंदर जादू के बारे में ज़िक्र मौजूद है। तो इसलिए तस्वीर के ज़रिया से जादू करना या किसी की वीडियो के ज़रिया से जादू करना, ये तो एक बड़ा आम सा काम है। ये कोई ना समझने वाली बात नहीं है या कोई समय से बालातर बात नहीं है। ये बड़ी आम सी बात है, और जो लोग इस फील्ड के अंदर मौजूद हैं, जैसे मैंने हवाला दिया आपको हामिद मूसा का, सूडानी जादूगर था, उसका मैंने आपको हवाला दिया, और इस तरह के बेशुमार केसेस हैं। आप किसी भी ऐसे शख्स के पास जाएं जो इस फील्ड का माहिर है, इस फन का माहिर है, वो आपको बताएगा कि किस तरह से तस्वीर के साथ जादू किया जा सकता है। और आप सुनकर हैरान होंगे कि तस्वीर के जरिया से कैसे कैसे जादू किए जाते हैं। ऐसे जादू का किए जाते हैं कि जिनके जरिया से जिसकी तस्वीर होती है उसके ऊपर कैंसर के असरात पहुंचाए जाते हैं, फालज के असरात पहुंचाए जाते हैं, जुबान बंदी की जाती है, नजर बंदी की जाती है, मुख्तलिफ बीमारियों के असरात उस शख्स का तक पहुंच जाते हैं और वो पहुंचाए जाते हैं। और तस्वीर तो इतना आसान सा एक जरिया है जादू का, और वीडियो तो बड़ा आसान सा एक जरिया है जादू का। मैंने अर्ज किया पुतलों के जरिया से कि एक किसी भी चीज का, मट्टी का पुतला, आटे का पुतला बनाया जाता, या वैसे ही कपड़े और रुई का एक पुतला बनाया जाता, और उस पुतले को बनाने के बाद उसको नाम फलां शख्स का दे दिया जाता।
کہ یہ فلاں شخص ہے، وہ پتلا بنا، حالانکہ اس میں اس کی تصویر نہیں تھی، وہ صرف ایک پتلا بنایا جاتا اور بنا کر نام دیا جاتا کہ یہ فلاں شخص کا پتلا ہے، یہ فلاں شخص ہے، اور پھر اس کے اوپر جادو کیا جاتا تو اس جادو کے اثرات اس شخص تک پہنچتے۔ اور اس کے مقابلے میں جب کسی کے پاس باقاعدہ اس شخص کی تصویر موجود ہو، اس کی ویڈیو موجود ہو، تو پھر اس تک اس ویڈیو یا اس تصویر کے ذریعہ سے جادو پہنچانا یہ ناممکن یا مشکل کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے اندر جو دوسری چیز چاہیے ہوتی ہے عاملین کو، جادوگر حضرات کو، تصویر کے ساتھ ساتھ صرف تصویر کافی نہیں ہوتی یا کسی کی صرف ویڈیو کافی نہیں ہوتی، اس میں جو دوسری چیز چاہیے ہوتی ہے وہ اس شخص کا نام چاہیے ہوتا ہے، اور اس کی والدہ کا نام جو زیادہ تر جادو میں استعمال کیا جاتا ہے، عملیات کی دنیا میں استعمال کیا جاتا ہے، اس کی والدہ کا نام چاہیے ہوتا ہے۔ اور پھر ایک شخص جو مشہور ہو، اس کو لاکھوں لوگ سننے والے ہوں، لاکھوں لوگ اس کو دیکھنے والے ہوں، تو اس شخص کا نام تو ویسے ہی ہر ایک کو پتا ہوتا ہے، اور اس کے اہل خانہ کا، اس کے گھر والوں کا، ماں باپ کا نام پتہ کروانا یہ کوئی مشکل کام نہیں ہوتا، یہ بڑا آسان سا کام ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک بالکل ان کی بات ٹھیک ہے، اور خود میں عینی گواہ ہوں اس چیز کا کہ وہ ہمارے پاس ایک دفعہ تشریف لائے تھے اور انہوں نے بیان کیا، تو بیان کے بعد صرف میں ہی نہیں ہوں، اور بھی کئی جو ہمارے احباب ہیں وہ اس چیز کے گواہ ہیں کہ جب وہ ہمارے پاس تشریف لائے مفتی صاحب، انہوں نے یہاں پر بیان کیا تھا، تو بیان کے بعد، بلکہ بیان کے دوران ہی ان کی کچھ طبیعت خراب ہوئی، اور بیان کے بعد بہت زیادہ ان کی طبیعت جو ہے وہ خراب ہو گئی تھی، اور وہ بھی ایک جادو کا اثر ہی تھا، جادو کا وار تھا جو ان کے اوپر ہوا تھا۔ اور اس وقت چونکہ الحمدللہ ہمارے پاس عاملین کچھ حضرات موجود تھے، تو انہوں نے اسی وقت ان کا علاج کیا، ان کے اوپر دم کیا، کوئی 15 منٹ 20 منٹ اس طرح وہ کام ہوتا رہا، ان کے اوپر عمل کیا جاتا رہا، اور پھر جو ہے ان کی طبیعت بحال ہو گئی، اور وہ جو اثرات تھے وہ ختم ہو گئے۔ اور جو لوگ دین کا، اچھا یہاں پر بعض لوگ کہتے ہیں جی انہوں نے کہا مجھے فلاں جگہ سے فلاں جگہ سے، تو بھائی بات یہ ہے کہ جو لوگ دین کا کام کر رہے ہیں، ہماری نظر میں شاید وہ کوئی بندہ کوئی اتنا اچھا کام نہیں کر رہا، کوئی اتنا زیادہ کام نہیں کر رہا، لیکن جو بندہ دین کا کام رہا ہے، خصوصاً جو سوشل میڈیا کے اوپر دین کا کام کر رہے ہیں، ایسے افراد یقیناً کفر کی اور ایسے جادوگروں کی، باطل کے جو نمائندے ہیں، جو اندھیرے کے نمائندے ہیں، جو ظلمت کے نمائندے ہیں، ان لوگوں کی نظر میں یہ لوگ بڑے کھٹکتے ہیں، اور ان کی نظر ہوتی ہے ان لوگوں کے اوپر۔ اکثر میں نے دیکھا ہے بہت سارے کئی خطبہ ایسے ہیں کہ وہ خطاب کرتے ہوئے بیان شروع کرنے لگے اور ان کی زبان بند ہو گئی اور وہ بیان نہ کر پائے۔ ایسے معاملات ہم نے خود دیکھے ہیں، بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایسے معاملات ہوئے ہیں، اور وہ جادو کا اثر، جادو کا وار ان کے اوپر کیا گیا۔ ہماری نظر میں اگر کوئی ایک بندہ کوئی بڑا کام نہیں کر رہا، لیکن وہی بندہ اہل باطل کی نظر کے اندر بہت بڑا کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس لیے بجائے مذاق اڑانے کے ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ کیا واقعتاً یہ معاملہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ تو آپ کہیں پر بھی جا کر کسی سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں جو اس فیلڈ کے اندر لوگ موجود ہیں، ان سے جا کر آپ اگر معلومات لیں گے، پوچھیں گے، تو آپ کو خود پتا چل جائے گا کہ واقعتاً تصویر کے اوپر، ویڈیو کے اوپر، آواز کے اوپر بھی جادو کیا جاتا ہے۔ کسی کا پرانا لباس، اس کے اوپر جادو کیا جاتا ہے، ناخن کے اوپر، بالوں کے اوپر، کسی کا تھوک لے کر، پاؤں کی مٹی کے اوپر، اور کسی بھی طرح کی کوئی بھی چیز اگر کسی شخص کی مل جاتی ہے تو اس کے اوپر جادو کیا جاتا ہے، اور وہ جادو انتہائی خطرناک ہوتا ہے، تو اس کے اثرات بھی اتنے ہی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسے جادوگروں سے، ایسے لوگوں سے ہمیشہ محفوظ رکھے، شریروں کے شر، حاسد کے حسد، اور ظالم کے ظلم سے اللہ رب العزت ہمیشہ محفوظ رکھے، اور علماء حق کی اللہ رب العزت ہمیشہ حفاظت فرماتا رہے، آمین یا رب العالمین۔